बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस एपिसोड में एनुअल होरोस्कोप फॉर रैम एरीज ज़ोडिकल साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात को आपका सालाना डीप होरोस्कोप गहराई के साथ इल्म फल्कियात और रूहानियात की रोशनी में आपके जायचे का अमीक तज्जिया पेश करने जा रहा हूं। मेष या मेष राशि से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, ये वीडियो आपके लिए मुख्तसर और जामे सालाना होरोस्कोप पे मुश्तमिल है। आपकी तारीख़ पैदाइश का दौरानिया 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान माना गया है और ये होरोस्कोप जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये होरोस्कोप यूनानी यानी वेस्टर्न ट्रॉपिकल सिस्टम के एतबार से है और ये आपके सन साइन के एतबार से है। बुर्ज हमल के ख़वातीन व हज़रात, अगर आपकी पैदाइश 21 मार्च से 20 अप्रैल के दरमियान है तो ये होरोस्कोप आपके लिए है, और अगर आपकी तारीख़ पैदाइश ये नहीं है तो फिर ये होरोस्कोप आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये अकॉर्डिंग टू सन साइन है। दूसरी बात ये अर्ज करना चाहता हूं, अगर आपको आपकी तारीख़ पैदाइश सिरे से मालूम ही नहीं है और आपके नाम का पहला हर्फ अलिफ, आइन, लाम या फिर या है, यानी ए, एल या वाई, तो ये होरोस्कोप आप सुन सकते हैं और इसके अहकामात पे आप अमल पैरा हो सकते हैं। इस साल 2024 बुर्ज हमल के लिए जो सबसे बड़ा पैगाम है वो खुद शनासी का पैगाम है, वो इरफान नफ्स का पैगाम है। आपने खुद को पहचानना है, अपना तारुफ हासिल करना है, अपनी पहचान करनी है। इस हवाला से इब्तदा में आपको कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। जनवरी तो आप ही का है, लेकिन फरवरी से मार्च पहली से माही में कुछ मुश्किलात आपके सामने आ रही हैं। याद रखिएगा, ये होरोस्कोप मुख्तसर और जामे है। आप मेरा मंथली होरोस्कोप सुनते रहेंगे तो मैं आपको इलेक्शनल एस्ट्रोलॉजी के साथ साथ रेमेडीज और स्पिरिचुअल एडवाइस भी देता आया हूं, देता रहूंगा इंशाअल्लाह। 2024 आपको कारहाय नुमाया सरंजाम देने की आरजू देता है। ये आपको उभारता है, उकसाता है, ये आपको मोटिवेट करता है, आपको हिम्मत दिलाता है कि आप अपने काम से, अपने हुनर से, अपने फन से, अपने इल्म से और अपनी मेहनत से दूसरों को मुतासिर करेंगे। आपकी इज्जत में, आपके वकार में इजाफा होगा और आपको कदर की निगाह से देखा जाएगा। लोग आपकी आवाज पे लब्बैक कहेंगे, लोग आपकी बात सुनेंगे। अलबत्ता आपके लिए एहतियात तलब मशवरा यह है कि आपने गैर कानूनी, नाजायज और गैर अखलाकी कामों से परहेज करना है, वरना आपकी शोहरत पे बदनुमा धब्बा भी लगेगा। आपको अपने दोस्तों, अपने अजीजों अकारिब पर अंधा भरोसा और अंधा एतमाद नहीं करना है, वरना आपको नुकसान होगा। जहां तक ताल्लुक है आपके घरेलू ताल्लुकात का, आपके घर के माहौल का और आपकी निजी पर्सनल जिंदगी का, तो आपकी शख्सियत से मुतासिर होकर लोग आपकी तारीफ व तौसीफ करेंगे। जो लोग आप पे इफ्तिरा यानी बुहतान बांधते थे, आपको बदनाम करते थे, आपके खिलाफ बोलते थे, अब आप देखेंगे कि लोगों की एक बहुत बड़ी अक्सरियती तादाद आपके हक में आवाज उठाना शुरू कर देगी। मिन जानिब अल्लाह आपकी वकालत की जाएगी, लोग आपकी फेवर में बात करेंगे, आपके हक में बात करेंगे। तो अवामुन नास की जो राय है वो आपके हक में बेहतर होती हुई नजर आ रही है। जिन हमल लड़कों लड़कियों की अभी तक शादी नहीं हुई,
2024 उनकी शादी के मामलात को लेके बहुत अच्छा साल साबित होगा इंशाल्लाह। और जिनके हाँ अज़वाजी ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, अपनी अज़वाजी जिंदगी से मुतमईन नहीं हैं, या वो अक़द सानी यानी सेकंड मैरिज करने की ख्वाहिश रखते हैं, तो कदरे इंतजार के बाद इसी साल में उनके लिए भी बहुत से मौके पैदा होंगे इंशाल्लाह। और जहां तक ताल्लुक है आपके मुश्तरका ताल्लुकात का और आपके मफादात आमा का, जिनसे आपका मफाद वाबस्ता है, तो आपकी कोशिशें जरूर रंग लाएंगी और आपको मुनासिब औकात मिलते रहेंगे। हर महीने माहाना होरोस्कोप में मैं आपको उससे मुत्तला करता रहूंगा। आपके समाजी रवाबित उसमें इस साल बहुत इजाफा होने वाला है। लोग आपसे बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता करेंगे और आपने भी उनकी उम्मीदों पे पूरा उतरने की कोशिश करनी है। देखिए, खालिक कायनात इरशाद फरमाता है, व तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, कि नेकी और तकवा के कामों में एक दूसरे के साथ ताउन किया करें। तो जब आप दूसरों की मदद करेंगे तो खालिक कायनात आपके लिए आसानियां पैदा फरमा देगा और आपकी मदद की जाएगी। 2024 में गलत किस्म के लोग आपकी जिंदगी से बड़ी तेजी के साथ निकल जाएंगे और फजूल लोगों से आपकी जान छूट जाएगी। और आपको 2024 में वेलकम करना है नए अफराद को, नए लोगों को अपनी जिंदगी में। वो नए लोग आपकी जिंदगी को खूबसूरत बनाएंगे। और जो फजूल बेकार लोग जो आपके कंधों पे खामखा बोझ बने हुए हैं, उनसे ना सिर्फ आपकी जान छूट जाएगी बल्कि मुस्तकबिल में भी उनके आने के इम्कानात बहुत कम नजर आते हैं। जहां तक ताल्लुक है आपकी आमदन का, आपके असबाब रिज़्क का, आपके माली मामलात का, तो 2024 पहला महीना तो आपके हक में है, लेकिन इसके बाद मार्च, अप्रैल और मई ये कुछ मसाइल पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं। खातिर खा नताइज आप हासिल नहीं कर सकेंगे, आपको काफी मेहनत करना पड़ेगी, लेकिन इंशाअल्लाह जून के बाद हालात में काफी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी और आपकी गुज़श्ता दिनों की गई मेहनत भी बारावर साबित होगी, उसमें भी आपको कामयाबियां मिलेंगी और आप मजीद तरक्की की जानिब बढ़ेंगे। नए शोबे का इंतखाब करना, नए काम में जाना, नए काम का आगाज करना 2024 में आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन जिस काम का आप आगाज करते हैं, जिस शोबा में आप जाते हैं, उस शोबा के माहिरीन से मशवरा करना बहुत जरूरी है। इस तरह अटकल पिच्चू लगाना और ख्याली पुलाव पका के खुद से काम करना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। बुर्ज हमल वाले 2024 में रुपया पैसा खवातीन पे बर्बाद कर सकते हैं, तो आपने नाजायज ताल्लुकात से इज्तनाब करना है। आपने फजूल किस्म की औरतों से बचना है। किसी भी औरत के साथ, चाहे वो बेवा है, चाहे वो मुतल्लिका यानी तलाक याफ्ता है, ऐसी औरत से आपने खास तौर पे अपना दामन बचाना है, वरना आपकी किस्मत पे इसके बहुत बुरे असरात मुरत्तब होंगे। ऐसी खवातीन से जिनसी ताल्लुक कायम करने से आपका सितारा मांद पड़ जाएगा। उसकी जो चमक दमक है, जो आपकी जिंदगी में आपको रोशनी देती है और आप तरक्की करते हैं और आपकी खुशकिस्मती में इजाफा होता है, वो तबाह बर्बाद हो जाएगी। तो ये तो सबक है खास तौर पे बुर्ज हमल से ताल्लुक रखने वाले मर्द हजरात को कि साल 2024 में जना तो वैसे भी हराम है, नाजायज मुबाशरत तो वैसे भी हराम है, लेकिन खास तौर पे अगर 2024 में आपने नाजायज ताल्लुकात कायम किए तो आप अपनी किस्मत से अपने हाथ धो बैठेंगे। तो आपको चाहिए कि तकवा और तहारत और पाकीज़गी को इख्तियार कीजिए। आपका सितारा इस साल आपको बुलंदी की जानिब ले जाना चाहता है। और जैसा कि मैंने आगाज में आपको बताया कि ये साल आपकी शख्सियत में बहुत बड़ी बड़ी गहरी तब्दीलियां लेके आ रहा है। माली मामलात में आपका ग्राफ इंशाअल्लाहुल अजीज बुलंद होगा अगर आप मुनासिब सदकात देंगे, नमाज की पाबंदी करेंगे और बावुजू रहना अपना मामूल बनाएंगे, तो कवाकिब की नहुस्तों से आप इंशाअल्लाहुल अजीज
محفوظ و معمون رہیں گے۔ جہاں تک آپ کی تعلیمی سرگرمیوں کا تعلق ہے، حصول علم کا سوال ہے، تو یہ سال آپ کے تعلیمی معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے علمی میدان میں، تعلیمی تناظر میں آپ کے لیے بہت مفید اور مددگار سال ثابت ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ العزیز بحول اللہ و قوتہ۔ جو حمل خواتین و حضرات اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا ایمیگریشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، پردیس مستقل رہائش حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اپنی تیاریاں جاری رکھیں، قانونی الجھنوں کا مقابلہ کریں، ماہرین سے مشاورت جاری رکھیں، انشاءاللہ العزیز آپ کی غیبی مدد ہوگی۔ تعلیم کے حوالہ سے اگر آپ اپنے وطن میں رہتے ہوئے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں تو بھی آپ غیر معمولی کامیابیاں حاصل کریں گے، محنت شرط ہے۔ آپ نے کسی تعلیمی ادارے میں جماعت اور گروپ سے ہٹ کے اور سیاسی سرگرمیوں سے اپنا دامن بچا کے انفرادی طور پہ محنت کی، اپنی تعلیم پہ توجہ دی، تو آپ ضرور کامیاب و کامران ہوں گے۔ آپ اپنے ارادوں کو بلند رکھیے، اپنے خوابوں کے پابند رہیے، تو تعبیر انشاءاللہ العزیز آپ کے حق میں بہت اچھی ہوگی بحول اللہ و نصرتہ۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی اولاد کے معاملات کا، تو بے اولادوں کے لیے یہ سال اولاد کی بہت بڑی خوشخبری لیے ہوئے ہے۔ تو آپ اپنا علاج معالجہ، دعا اور دوا اس پہ توجہ رکھیے، انشاءاللہ سال بھر میں بار بار ایسے مواقع آپ کو ملیں گے جن کی بدولت آپ کے ہاں اولاد ضرور ہوگی، اور جن کے ہاں صرف لڑکیوں کی پیدائش ہوئی ہے ان کے ہاں اولاد نورینہ ہونے کے قوی امکانات روشن ہو رہے ہیں۔ چاہیے کہ آپ روحانی علاج ضرور کروا لیجئے۔ جہاں تک آپ کے محبت کے معاملات کا تعلق ہے، تو معاملات محبت میں آپ نے اس قدر محتاط رہنا ہے کہ آپ نے اپنا حکم نہیں چلانا، آپ نے اپنی جائز محبت کو اس کا مقام دینا ہے، اس کو عزت دینی ہے، اس کی قدر کرنی ہے، تو نتائج انشاءاللہ آپ کے حق میں اچھے برآمد ہوں گے۔ محبت کے حوالہ سے یہ سال آپ کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہوگا۔ اور جہاں تک آپ کی خواہشات ہیں، تو خواہشات کے بے لگام گھوڑے کو آپ نے اس سال اپنے قابو میں رکھنا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی خوش قسمتی کا، آپ کی بنیادی قسمت کا، چاہے وہ پرائز بانڈ ہو، چاہے وہ انعامی سکیم میں حصہ لینا ہو، چاہے وہ اپنی طبع آزمائی قسمت آزمائی ہو، یا چاہے وہ آپ کی کمیٹی ہو، یا کوئی ایسا معاملہ جہاں سے آپ فاضل مال حاصل کرتے ہیں، تو اس حوالہ سے یہ سال آپ کے لیے عمومی طور پہ کافی مددگار سال ثابت ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی صحت کا، تو صحت اور شفا قائم و دائم رکھنے کے لیے آپ اپنے میڈیکل چیک اپ کرواتے رہیے، پرہیز کیجئے، اپنے علاج معالجہ پہ فوکس رکھیے، اس لیے کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے۔ اس سال اگر آپ ورزش کریں گے، یوگا کریں گے، عبادت کریں گے، ایکسرسائز جاری رکھیں گے، تو اس سے آپ کی قوت مدافعت میں بے پناہ اضافہ ہوگا، اور آپ لمبی عمر حاصل کریں گے، طویل عرصہ جئیں گے، اور آپ کی صحت بہت اچھی ہو جائے گی، آپ کے چہرے پہ شادابی آئے گی، رنگ اور روپ آپ کا پلٹ آئے گا، آپ گویا انشاءاللہ 2-3 سال پہلے جس طرح حشاش بشاش تندرست و توانا تھے، وہی طاقت، وہی توانائی آپ کو مل رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو حاکم کوکب ہے وہ 2024 میں بہت طاقت میں، غلبہ میں اور استحکام میں رہے گا، تو آپ کے لیے مفید اثرات پیدا کرے گا۔
جہاں تک تعلق ہے آپ کے سفری معاملات کا، تو اندرون ملک آپ چھوٹے چھوٹے بہت سے سفر کریں گے، اور سفر آپ کے لیے وسیلہ ظفر بنیں گے. آپ کو اعزازات ملیں گے، سفر سے آپ کو نفع بھی ہوگا، خوشیاں بھی ملیں گی، مسرت بھی ملے گی، شادمانی بھی ملے گی. بس آپ نے احتیاط یہ کرنی ہے کہ سفر سے قبل حسب توفیق صدقہ دے دیں، اس کے بعد سفر کرنا آپ کو کامیابیوں سے ہمکنار کرے گا. تیز رفتاری سے آپ نے پرہیز کرنا ہے. دوران سفر کسی بھی قسم کے لڑائی جھگڑے سے آپ نے بچنا ہے، اجتناب کرنا ہے. اپنے کاروبار کو وسعت دینے کے لیے، اپنے بزنس کو بڑھانے کے لیے آپ کے سفر آپ کے لیے نتیجہ خیز ثابت ہوں گے اور بڑے اچھے اثرات کے حامل ہوں گے، انشاءاللہ بڑے مفید ہوں گے. بیرون ملک سفر بھی بڑی شدت کے ساتھ آپ کے ذائچہ میں نظر آ رہے ہیں. اگر آپ آج تک بیرون ملک نہیں گئے تو یہ سال آپ کی یاترا کا سال ہے، آپ ضرور جائیں گے. حج، عمرہ اور زیارت اور مقدس مقام کی سیر کے آپ کے جو مطالبات ہیں، ارادے ہیں، خواہشات ہیں، وہ بھی انشاءاللہ العزیز پورے ہوں گے بحول اللہ و قوتہ. اس سال تقریباً 4 مکمل طور پہ اور ایک 5واں ہلکا پھلکا گرہن لگے گا. یہ جو گرہنوں کا ایک سلسلہ مسلسل چلتا چلا آیا ہے، اب برج حمل اور ان کے مخالف ڈیکن لبرا سے تعلق رکھنے والے ایریز اور لبرا اب وہ گرہنوں کی زد میں آ چکے ہیں. اور 2024 جو گرہن لگ رہے ہیں یہ برج حمل کے فرسٹ ڈیکن میں اور 7ویں مخالف اپوزٹ ڈیکن میں لگ رہے ہیں. تو میں نے ان کا لب لباب نچوڑ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے. آپ نے ان گرہنوں کے اوقات میں حادثات سے بچنے کے لیے، خاندانی مسائل کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے صدقات، عطیات اور نماز کسوف و خسوف کا خاص طور پہ اہتمام کرنا ہے. اپنی اولاد، ان کی تربیت پہ توجہ دینی ہے تاکہ آپ کسی بھی قسم کے ناگہانی مسائل سے محفوظ و مامون رہیں. اور سفر میں آپ نے بہت پرہیز کرنا ہے. ٹریفک حادثات اور بزرگوں کی جدائی کا آپ سامنا کر سکتے ہیں، تو نماز آیات بھی پڑھی جا سکتی ہے، نماز کسوف و خسوف بھی آپ پڑھیں گے. تو ہر ماہ میرا ماہانہ ہوروسکوپ آتا ہے انشاءاللہ، بشرط خیر و عافیت، صحت و سلامتی آتا رہے گا. میں ہر ماہ آپ کو آپ کے برج کو لے کے آپ کی الیکشنل اسٹرالوجی، آپ کے لیے کرنے کے روحانی اعمال، صدقات اور مبارک کام جن سے آپ اپنی قسمت کو بڑھا سکیں اور بچنے کے امور یعنی اسپریچول ایڈوائز آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا. تو یہ مختصر اور جامع تجزیہ تھا 2024 کے واسطے. امید کرتا ہوں اس سے آپ نے ایک پیغام لیا ہے اور وہ پیغام آپ کے لیے پورا سال کارگر ثابت ہوگا. مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.